बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस मुबारक सही मुस्लिम। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या ज़माना जाहिलियत के दौरान किए गए एमाल का मवाख़ज़ा होगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि कुछ लोग रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमसे उन एमाल का मवाख़ज़ा होगा जो हमसे जाहिलियत के ज़माने में सरज़द हुए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से जिसने सच्चे दिल से इस्लाम कबूल कर लिया तो इसका मवाख़ज़ा नहीं होगा, और जिसने सच्चे दिल से इस्लाम कबूल ना किया बल्कि बज़ाहिर मुसलमान और बातिन में काफिर, तो इससे दौर जाहिलियत और दौर इस्लाम दोनों के एमाल के बारे में मवाख़ज़ा होगा। सही मुस्लिम। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमसे ज़माना जाहिलियत में किए गए एमाल के बारे में मवाख़ज़ा होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सच्चे दिल से इस्लाम कबूल किया इससे जाहिलियत वाले एमाल के बारे में बाज़ पर्स नहीं होगी, और जिसने सच्चे दिल से इस्लाम कबूल ना किया सिर्फ दिखलावे के लिए, इससे ज़माना जाहिलियत और ज़माना इस्लाम दोनों के बारे में बाज़ पर्स होगी। सही मुस्लिम। इस्लाम लाने के बाद गुज़िश्ता गुनाह माफ़ हो जाएंगे। हिजरत और हज के बाद गुज़िश्ता गुनाह माफ़ हो जाते हैं। हज़रत इब्न सलमा रज़ियल्लाहु ताला कहते हैं कि हम हज़रत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में हाज़िर हुए। जब वो मर्ज़ुल मौत में मुब्तला थे, वो बहुत देर तक रोते रहे और चेहरा मुबारक दीवार की तरफ फेर लिया तो इनके बेटे इनसे कह रहे थे कि ए अब्बा जान, आप क्यों रो रहे हैं। क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको ये खुशखबरी नहीं सुनाई। तो हज़रत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इधर मुतवज्जा हुए और फरमाया कि हमारे नज़दीक सबसे अफजल अमल इस बात की गवाही देना है कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और मुझ पर 3 दौर गुज़रे हैं। एक दौर तो वो है जो तुमने देखा कि मेरे नज़दीक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा कोई मबगूज़ नहीं था, और मुझे सबसे ज़्यादा ये पसंद था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर काबू पाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दूँ। नाउज़ बिल्लाह। अगर मेरी मौत इसी हालत में आ जाती तो मैं दोज़खी होता। फिर जब अल्लाह ने मेरे दिल में इस्लाम की मोहब्बत डाली तो मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया कि
اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنا دایاں ہاتھ بڑھائیں تاکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کروں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہاتھ بڑھایا تو میں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عمرو، کیا بات ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ ایک شرط ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا، کیا شرط ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ کیا میرے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عمرو، کیا تو نہیں جانتا کہ اسلام لانے کے بعد اس شخص کے گزشتہ سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اور ہجرت سے اس کے سارے گناہ، اور حج کرنے سے بھی اس کے گزشتہ سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں؟ اور پھر اس کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر مجھے کسی سے محبت نہیں تھی، اور نہ میری نظر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ کسی کا مقام تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کی وجہ سے مجھ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھرپور دیکھنے کی سعادت نہ تھی، اور اگر کوئی مجھ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت مبارک کے متعلق پوچھتا تو میں بیان نہیں کر سکتا، کیونکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو باوجہ عظمت و جلال دیکھ نہ سکا۔ اگر اس حالت میں میری موت آ جاتی تو مجھے جنتی ہونے کی امید تھی۔ پھر اس کے بعد ہمیں کچھ ذمہ داریاں سونپی گئیں۔ اب مجھے پتہ نہیں کہ میرا کیا حال ہوگا۔ بس جب میرا انتقال ہو جائے تو میرے جنازے کے ساتھ نہ کوئی رونے والی ہو اور نہ آگ ہو۔ جب تم مجھے دفن کرو تو مجھ پر مٹی ڈال دینا۔ اس کے بعد میری قبر کے ارد گرد اتنی دیر ٹھہرنا جتنی دیر میں اونٹ ذبح کر کے اس کا گوشت تقسیم کیا جاتا ہے، تاکہ تمہارے قرب سے مجھے انس حاصل ہو، اور میں دیکھ لوں کہ میں اپنے رب عز و جل کے فرشتوں کو کیا جواب دیتا ہوں۔ صحیح مسلم۔ دوستو، سلسلہ بھی جاری ہے۔ مزید حدیث مبارکہ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی پریس کریں۔ لائک کریں، شیئر کریں۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔